अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं एपेक्स न्यूज़ और मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और मैं हूं सिद्रा इमरान। खबर शामिल करेंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तान ने ईरान अमरीका मुज़ाकरात में तारीखी किरदार अदा किया, जबकि 60 रोज़ में मुस्तकिल मुआहदे की उम्मीद है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कौमी असम्बली से खिताब करते हुए कहा है कि एक तारीखी दिन है और वो कौमी मामलात पर ऐवान को एतमाद में लेना चाहते हैं। पाकिस्तान खिते में अमन, इस्तेहकाम और ताउन के फ़रोग के लिए फ़आल किरदार अदा कर रहा है और बैनुल अक़वामी सतह पर सिफारती कोशिशें मुसलसल जारी हैं। हालिया बैनुल अक़वामी पेशरफ्त खिते के लिए गैर मामूली अहमियत रखती है और पाकिस्तान ने हमेशा मुज़ाकरात, सिफारतकारी पर अमन हल की हिमायत की है। पाकिस्तान ने कौमी मुफाद के तहफ़्फ़ुज़ के साथ साथ इलाकाई अमन के लिए भी ज़िम्मेदाराना किरदार अदा किया है। ईरान और अमेरिका के दरमियान स्विट्ज़रलैंड में होने वाले मुज़ाकरात में अहम पेशरफ्त हुई है, जबकि पाकिस्तान ने दोनों ममालिक के दरमियान फासले कम करने और मुज़ाकरात को कामयाब बनाने में कलीदी किरदार अदा किया। मुज़ाकरात मुस्बत माहौल में हुए और फ्रीकैन ने 60 रोज़ में हतमी मुआहदे के लिए एक रोड मैप पर इत्तफ़ाक़ किया। पाकिस्तान ने खलूस नियत और संजीदगी के साथ सिफारती कोशिशें की। मुज़ाकराती अमल के दिन रात जारी रहा और तमाम मुतल्लिका फरीकों के इत्तफाक से मुश्तरका अलामिया तैयार किया, जिसकी बाद अज़ा तौसीक भी की गई है। शक नंबर 234 नायनार फोटाबाज के बहादुर सपूत और गोरिया बरादरी के फ़ख्र हवालदार असगर अली गवारिया शहीद की 24वीं बरसी है और आपने 22 जून 2002 को सियाचिन के पुनियाल सेक्टर में वतन अजीज़ के दिफा के दौरान दुश्मन का बहादुरी से मुकाबला करते हुए जाम शहादत नोश किया और शहादत का अजीम रुतबा पाया। हवालदार असगर अली गवारिया शहीद की वतन से मोहब्बत, जुर्रत, बहादुरी और कुर्बानी हमेशा याद रखी जाएगी। कौम अपने इन अजीम सपूतों की कुर्बानियों को कभी फरामोश नहीं कर सकती, जिन्होंने मादरे वतन की सलामती और बका के लिए अपनी जानों का नजराना पेश किया है। अल्लाह ताला शहीद के दर्जात बुलंद फरमाए और उनके मज़ार को नूर से भर दे और लाहिकीन को सब्र जमील अता फरमाए। मंडी भाउलदीन का कमिश्नर गुजरावाला डिवीजन मोहम्मद अली और रीजनल पुलिस अफसर खुरम शहजाद हैदर वराइश ने मुहर्रमुल हराम के सिलसिले में ज़िला मंडी भाउलदीन का तफसीली दौरा किया। नवीद अफजल की रिपोर्ट के मुताबिक जहां उन्होंने डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में ज़िले अमन कमेटी के इजलास में सदारत करते हुए मुहर्रमुल हराम के इंतजामात का तफसीली जायज़ा लिया, ज़िले कंट्रोल रूम का मुआयना किया और मुख्तलिफ जुलूसों के रूट्स का दौरा करके इंतजामात का तफसीली जायज़ा लिया। इस मौका पर डिप्टी कमिश्नर अदील हैदर और डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर कामरान आमिर खान, ज़िले अमन कमेटी मेंबरान, उलमा कराम और बैनुल मुस्लिमीन के नुमाइंदगे भी शामिल थे। डिप्टी कमिश्नर और DPO ने मुहर्रमुल हराम के दौरान किए गए सिक्योरिटी इंतजामात, सफाई सुथराई और तिब्बी इमदाद, लाइटिंग और दीगर ज़रूरी इंतजामात के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग दी। कमिश्नर गुजरावाला डिवीजन मोहम्मद अली का कहना था कि इस्लाम अमन और सलामती, भाईचारा और यकजहती का दीन है। इसमें बदअमनी, दहशतगर्दी और शरपसंदी की गई गुंजाइश नहीं है। अमन कमेटी के अरकान, उलमा कराम और माशरे के दीगर सरकर्दा अफराद अमन व अमान के क़याम, मिली यकजहती, बाहमी रवादारी, मजहबी हम आहंगी के फ़रोग के लिए कलीदी किरदार अदा करें। कमिश्नर गुजरावाला मोहम्मद अली का कहना था कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ के विजन के मुताबिक मुहर्रमुल हराम के दौरान अज़ादारों को हर मुमकिन सहूलत फराहम करने और मौसर इंतजामात यकीनी बनाने के लिए तमाम वसाइल बरोए कार लाए जा रहे हैं। मुहर्रमुल हराम के जुलूसों और मजालिस की सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात किए गए हैं। और आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि इलाका थाना ततले अली कला मुस्तफ़ाबाद तहसील नौशहरा विरका का रहायशी मोहम्मद अरशद इलाका के बासर बदमाशों के जुल्म से तंग आकर खुदकुशी करने पर मजबूर हो गया। मुलजमान जिनमें माजिद उर्फ डॉन, शहजाद, शाहिद ताहिर, अमैर और दीगर इलाका में खौफ व हिरास से फैलाने के लिए सरेआम असलिया की नुमाइश और हवाई फायरिंग करते हुए दिखाई देते हैं, जिस पर मकामी पुलिस की खामोशी पुलिस की गुड गवर्नेंस का राग गाने वालों पर सवालिया निशान है। मज़ीद जानते हैं ब्यूरो चीफ पंजाब अमीन नकीबी की इस रिपोर्ट में। इलाका थाना ततलेवाली किला मुस्तफाबाद तहसील नौशहरा विरका का रहायशी मोहम्मद अरशद इलाका के बासर बदमाशों के जुल्म से तंग आकर खुदकशी करने पर मजबूर हो गया। बासर बदमाश जिनमें शहजाद, शाहद, ताहर, उमैर, अलियान,
فرحان رؤف اور ماجد عرف ڈاؤن شامل ہیں۔ سابقہ ریکارڈ یافتہ اور قبضہ مافیا کے ساتھ ساتھ چوری ڈکیتی کی وارداتوں کے ماہر ہیں۔ علاقہ تھانہ کے چند ملازمین کی سرپرستی حاصل ہونے کی وجہ سے محمد ارشد، محمد اسلم، قدیر، صغیر، کبیر، اصغر، ندیم، نوید، مبین، یاسین، یامین، مرتضی سمیت دیگر خواتین کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ سی سی ٹی وی فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ملزمان بغیر کسی خوف کے علاقہ میں سر عام اسلحہ کی نمائش اور ہوائی فائرنگ کرتے ہیں، جبکہ مقامی پولیس خاموش تماشائی کا کردار ادا کرنے لگی۔ ایس ایچ او اور مقدمہ کے تفتیشی کا کہنا ہے کہ ملزمان کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے اور متاثرین کو ہر ممکن انصاف فراہم کیا جائے گا، جبکہ متاثرہ خاندان نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف، آئی جی پنجاب، آر پی او گوجرانوالا اور ڈی پی او گوجرانوالا سے ملزمان کی فوری گرفتاری اور قانونی تحفظ کا مطالبہ کیا ہے۔ محمد ارشد اور دیگر نے کہا، اگر ہمیں کسی قسم کا جانی یا مالی نقصان پہنچا تو اس کی ذمہ داری انہی ملزمان پر ہوگی۔ ملزمان نے علاقہ میں خوف کی فضا قائم کر رکھی ہے۔ ملزمان کا سر عام اسلحہ کی نمائش کرنا اور ہوائی فائرنگ سے علاقہ میں خوف و ہراس پھیلانا مقامی پولیس اور سی سی ڈی کو کھلا چیلنج ہے۔ خوف میں مبتلا خاندان نے میڈیا کے نمائندوں سے مزید گفتگو کرتے ہوئے کہا، چھوٹے ڈانگ نال لے کے انہوں جاب ہمیں کٹیا کھڑایا سارے پنڈ سارے گئے چکار لے کے گئے ڈنڈے پا کے رکھنا لے کے گئے میں تمہیں مار دیا تھان ساری کسی نے چڑھ دیا 1347 کار ہے انہوں کی پھر پولیس آئی کہ پھر اپنا ٹرک گھر لینا پولیس والے گھر بھیج ٹرک ساڈا پڑ لے کے تھانے پکڑ کے انہیں چپیڑا مارتے لڑتے ہیں انہوں سارے بچے چھوٹے چھوٹے تشدد کرتے ہیں، ہوں تک انہیں ٹرک تھلے دین لگے سن بچہ۔ اس طرح ہور بھی بڑے معاملات نے، لیکن یہ ہوں جڑا قبضہ مافیا والا نے کام کیا، اسی دے بھی رہے پھر بھی وہ سارے دے آ کے پہنتے ہیں بار بار لڑنا سے، سانو انصاف چاہیے۔ کیمرہ مین سید صدر بخاری کے ساتھ امین نقیبی۔ دیگر شہروں کی طرح جھڈو میں بھی وفاقی حکومت کی جانب سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں واضح کمی کے باوجود ٹرانسپورٹ کے کرایوں میں کوئی کمی نہ ہو سکی، جس کے باعث شہری شدید پریشانی کا شکار ہے۔ اور جھڈو شہر سے کراچی کے درمیان سفر کرنے والے مسافروں کا کہنا ہے کہ حکومت کی جانب سے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں بار بار کمی کے باوجود ٹرانسپورٹرز نے کرایوں میں کوئی ریلیف نہیں دیا۔ مسافر گاڑیوں نے مالکان اپنی من مانیاں جاری رکھے ہوئے ہیں اور من پسند کرائے وصول کیے جا رہے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ مہنگائی پہلے ہی عروج پر ہے، ایسے میں ٹرانسپورٹ کے بھاری کرایوں نے ان کی مشکلات میں مزید اضافہ کر دیا ہے۔ روزگار، تعلیم اور علاج کی غرض سے سفر کرنے والے افراد سب سے زیادہ متاثر ہو رہے ہیں۔ شہریوں نے ضلع انتظامیہ اور متعلقہ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ فوری نوٹس لے کر کرایوں میں کمی کو یقینی بنایا جائے تاکہ عوام کو ریلیف فراہم کیا جا سکے۔ میرپور متھیلو محرم الحرام کے انتظامات کا جائزہ لینے کے دوران پاک آرمی کی 16 ڈویژن پنو عاقل کینٹ کے بریگیڈیئر جمیل حیدر نے ہدایت کی ہے کہ سوشل میڈیا پر مذہبی نفرت پھیلانے والے عناصر کے خلاف فوری کارروائی عمل میں لائی جائے۔ انہوں نے زور دیا ہے کہ تمام مذہبی مکاتبہ فکر اور تنظیمیں ضابطہ اخلاق کی مکمل پابندی کریں تاکہ امن و امان کی فضا برقرار رہے۔ بریگیڈیئر جمیل حیدر نے متعلقہ اداروں کو ہدایت کی ہے کہ ماتمی جلوسوں اور مجالس کو فل پروف سیکورٹی فراہم کی جائے اور کسی بھی شرپسند عناصر کو امن خراب کرنے کا موقع نہ دیا جائے۔ محرم الحرام کے دوران بین المذاہب ہم آہنگی اور رواداری اور بھائی چارے کو فروغ دینا وقت کی اہم ضرورت ہے، جبکہ قانون نافذ کرنے والے ادارے ہر ممکن اقدامات کو یقینی بنائیں گے تاکہ عزاداری کے تمام پروگرام پرامن ماحول میں منعقد ہوں۔ سرگودا میں زینب کیس کی دردناک تاریخ دہرا دی گئی ہے۔ شہر میں آج صبح تقریباً 10 سے 11 بجے منتہا نامی بچی گھر سے 8 بجے نکلی اور ہنی کریانہ سٹور سے سامان لینے گئی، لیکن 2 گھنٹے گزرنے کے باوجود واپس نہ آئی۔ اہل خانہ نے منتہا کی تلاش میں قریبی دکانوں سے سی سی ٹی وی فوٹیجز چیک کی۔ فوٹیجز میں دیکھا گیا کہ منتہا آرٹ بلاک کی ایک دکان کے اندر گئی مگر واپس باہر آتی ہوئی نظر نہیں آئی۔ پولیس نے دکان پر چھاپا مارا تو تلاشی کے دوران انکشاف
इंकशाफात हुआ कि दुकान में मौजूद मुतअद्दिद अफराद ने दुकान के ऊपर वाले कैमरे में मुंतहा के साथ मुबैना ज़्यादती की है और मुमकिना तौर पर मुंतहा की चीखों पुकार पर इसे मार डाला। मुलजिमान का इरादा था कि जैसे ही रात होगी तो हम बॉडी ठिकाने लगा देंगे, मगर करीबी दुकानों पर लगे CCTV कैमरों और सरगोदा पुलिस की फौरी एक्शन ने मंसूबा नाकाम बना दिया। TPO सरगोदा समेत आला पुलिस अफसरान मौके पर पहुंचने और इससे अफसोसनाक वारदात के जाए वक़्वा का जायजा लिया गया। इत्तलात के मुताबिक सरगोदा पुलिस और CCTV के 3 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया गया है और इंशाअल्लाह जल्द अच्छी खबर आने का इम्कान है। तो नाज़रीन, खबरों की तफसीलात आपने जानी और इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही।